बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं ज़बरदस्त। नाज़रीन, सेहत के हवाले से इंतहाई अहम डिस्कशन हम आपके लिए लेकर हाजिर हुए हैं जो आपके लिए बहुत मुफीद हो सकती है। पढ़ते हैं हॉस्पिटल की तरफ। डॉक्टर बीटी, मरीज चीख रहा आपका। सर वालेकुम सलाम। जी कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह वाह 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 वाह, क्या मरीज बात। चीख रहा है बेचारा। हाँ जी, मरीज चीख रहा है, मरीज चीखता ही है और क्या हिन आता है। मगर आप मसीहा है ना, आपका तो काम है लोगों के जख्मों पर मरहम रखना, उन्हें राहत पहुंचाना। वो तकलीफ में है तो उसे आराम मुहैया करना। राहत के में पुछावा इन एड़े से पैसे लेता है और वो राहतर का बंदा भी तो कोई नहीं। आह क्या कमाल सिंगर है। क्या कहने। मैं बड़ा फैन है, तुम भी फैन हो? जी जी, कौन उनका एडमायरर नहीं है। राहत साहब ने थोड़ा लिखिया को गाया है? मेरी राहत साहब ने बेशुमार चीजें गाई है। राहत मसलन केड़ा केड़ा? मसलन एक सीरीज मेरी चलती थी ताल्लुक के नाम से, उसका थीम सॉन्ग था, एक नज्म थी मेरी, तुम मेरी कौन हो तुमसे है ताल्लुक कैसा। आहा, बहुत खूबसूरत गाया था राहत ने। फरूख आबिद साहब ने उसे कंपोज किया था। यार क्या बात है शरी। फिर एक और थीम सॉन्ग उन्होंने किया था, उसका टाइटल था बस एक तेरा इंतजार। आह, वो बल्कि नवीद का बनाया हुआ था, नवीद नाशाद का। नवीन निशाद, हाँ वो भी मुंडा टैलेंटेड है। हाँ, यार राहत साहब ने ਤੁਹਾਡੇ ਇੰਨੇ गाने गाए, तू दसे नहीं कदी। बस बल्कि आखिरी जो गीत राहत ने किया था वो उनको इतना पसंद आया कि उन्होंने कंपोज भी उसे खुद किया। वाह, छोड़ तारीकी का रास्ता रोशनी तकसीम कर। और भी बेशुमार गजलें गाई उन्होंने मेरी। अच्छा मैं जिस गाने तो उन्होंने फैन होया ओ सी किसी रोज मिलो हमें शाम डले, हाँ हाँ, किसी रोज मिलो बहुत पुराना है वो तो। हमें शाम ढले। ए, मैं गाना गा रहा सी तो भूल सा गई। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਪੱਥਰੀਆਂ ਨੇ? ओए होए होए माशाल्लाह इन्नियां पत्थरियां ने ये अपना खुरा बना सकता है। ਆ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਦੇ ਓਏ। और पानी ये तकलीफ दी वजह तो नहीं मांग रहा, उस नाल दे मरीज दे सेक दी वजह तो मांग रहा। और डॉक्टर साहब पानी ना पिलाएं, उसे खरबूजा खिलाएं। क्यों जी? ए मैं 2 बार इस हॉस्पिटल से निकले और तीजी बार ये वजह से निकलना। अच्छा जी, आप हंस रहे हैं। गुर्दे में पत्थरियां हो तो बंदे को खरबूजा खिलाते हैं। पता है इंजी चोरी इलाज कर रहे होंगे, मरीज को पता भी नहीं था मैंने आएगी। ਓ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਦੇ ਓਏ। ਉਹ ਗੁਰਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਖੁਸ਼ਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਸਭ ਤੁਹਾਡੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕੱਢ ਕੇ ਗਿੱਲਾ ਨਾ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਗੁਰਦਾ। ओ यार इन्हें पानी पिया ही दियो। अपना टीना जी सर। वो तो गिलास भर पानी वाला, वही थोड़ा नमक पा के और पानी का गिलास दे दे। गुर्दे के मरीज को पानी में नमक डाल के दे रहे हैं आप। जी जी हाजमेदार हो जाता जरा। खुदा का खौफ करें, वो 1 चम्मच पाना बस। गुर्दे के मरीज को 1 चम्मच नमक पिलाएंगे आप? हाँ जी हाँ जी, ए शाह जी ने नहीं बात आना। और 2 चम्मच कर दी, और मर जाएगा वो। चल 3 कर दे। खुदा का खौफ करें डॉक्टर साहब। अच्छा जी, डॉक्टर पीटी यूरोलॉजिस्ट भी हैं। ਇਹ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਵਾਕਈ ਡਾਕਟਰ ਹੈ ਕਿ ਨਾਰਕਲੀ ਜਿਸ ਕੰਜਵੀ ਲਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ। अच्छा जी मेडिकल वाले मामला होर होंगे ने, मैं अपने तरीके से इलाज करना। इलाज बिल गजा। ये बहुत अच्छी बात है, मगर फिर ठीक ग़िज़ाएं तजवीज़ करें ना आप उसे। यानी एक शख्स के गुर्दे ठीक तरह काम नहीं कर रहे, आप उसे 1-1, 2-2 चम्मच नमक पानी में घोल कर पिलाएंगे तो क्या हशर होगा उसका? शाह जी नमक ना गुर्दा खोलता है। मजाक कर रहे हैं आप। शाह साहब डॉक्टर तुझे हो कि मैं नहीं, डॉक्टर तो आप ही हैं, मगर हमारा भी जिंदगी का एक तजुर्बा है। हुण मैं जो तुम्हारे सामने शेर सुनाने लग पाऊं हाँ। तो शो शुक्र देना। नहीं, मैं क्यों ऐसा करूंगा। अगर आप कोई शेर सुनाएंगे तो उसकी दाद देंगे। अब देखें ना, थोड़ा बहुत भी आदमी अगर जिंदगी को करीब से देखता है और पढ़ता लिखता है तो उसे अंदाजा होना चाहिए कि सोडियम और नमक जो है, और खास तौर पे गैर जरूरी सोडियम और नमक, वो किडनी के मरीजों के लिए जहर है। अच्छा चलो सारी गल छो, जनाब ने नमक ते शेर क्या कदी? ए मैं फसाना ही ये हर चीज ते शेर कहते, नमक दा केड़ा शेर होंदा? नमक तो शेर नहीं। जो अपनी बात से हमको मुकरना पड़ जाए तो ऐसे जीने से बेहतर है मरना पड़ जाए। हाय हाय शुक्र है या अल्लाह ये ते नमक नहीं सी। नहीं, नमक अगले शेर में इस्तेमाल हुआ है। अगले मिसरे का जायका चखोगे तो नमक आएगा। सही कह रहा है। वाह वाह। ये हिज्र यानी कि जुदाई, ये हिज्र ऐसे है जैसे कि जख्म जख्म हो, और ये हिज्र ऐसे है जैसे कि जख्म जख्म हो, और हाँ, ये हिज्र ऐसे है जैसे कि जख्म जख्म हो और आहा नमक की कान से हमको गुजरना पड़ जाए। ਹਾਏ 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 ਵਾਹ ਵਾਹ। डॉक्टर सोनी जी सर। मैं काम छड़ दवा जे शेर होना बनाया होगा। नहीं, पुराना शेर है। कुछ इस तरह से वसी जिंदगी गुजारी है, हाँ, कुछ इस तरह से वसी जिंदगी जिंदगी गुजारी है, गुजारी है। जो काम आता नहीं हो वो करना पड़ जाए। ए तुझ में तंज की थी वो नमक ते भी शेर कहता। ओ, गालिब ने भी कहा है, इसमें क्या है। ए शेर सुन के ऑडियंस का ब्लड प्रेशर आई नहीं उसका। ये जुमला काट दूंगा मैं, इसके कई माने हो सकते हैं। वैसे आपने ये जो बात की ना इलाज बिल ग़िज़ा वाली, हाँ जी इस पर तो मैं समझता हूँ कि पूरी कौम को
توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور آپ دیکھیں جو پرانے بزرگ تھے, سمجھدار لوگ تھے, آج بھی جو سمجھدار لوگ ہوتے ہیں, حکیم ہوا کرتے تھے, ڈاکٹرز بھی, آج بھی کچھ ڈاکٹر جو ہیں آپ ان کے پاس جائیں, وہ انسان کو جسے کہتے ہیں نا انیویٹیبل ہو جائے, بہت ضروری ہو جائے تو دوا دیتے ہیں, ورنہ کوشش کرتے ہیں کہ غذا سے علاج ہو جائے. ورنہ پیسے لے کے کہیں تو ٹھیک ہو جائے. تو اگر آپ غذاؤں کو سمجھ لیں کہ اس کی کیا تاثیر ہے اور اس کے اجزائے ترکیبی کیا ہوتے ہیں کسی بھی غذا کے, تو بہت ساری چھوٹی موٹی بیماریاں اسی سے سیٹل ہو جاتی ہیں. جناب تمہیں پتا میرے سے اسپیشل پستے منگوائے نے, وہ نمک والے, نمک والے, وہ یہ کڈنی کے مریض کے لیے. ہاں جی, اور روسٹڈ پستیاں دے وچ نمک کٹ سی, میں انہوں نے 2 دن نمک چ رکھیا اور ایک میں کھادا, میں 3 دن بے ہوش رہا یقین. اور ایک کمزور گردے والا مریض جو میرے کو آیا 3 دن تو میں نے روز دا پائیا پشتا کھوان لیا. شاہ جی یہ میرا علاج کر رہے ہیں کہ شادی کراؤن لگے. ڈاکٹر صاحب دیکھیں نا, آپ عجیب بات کر رہے ہیں, آپ ڈاکٹر ہیں. دیکھیں نا, گردوں کی صحت کے لیے تو جو غذائیں ہیں وہ بالکل ہی مختلف ہیں, اور زیادہ تر وہ غذائیں ہیں جن میں سوڈیم کم ہو, اور زیادہ تر ان غذاؤں کا استعمال کرنا چاہیے اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے یقیناً, کیونکہ کچھ غذائیں ایک آرگن کے لیے اچھی ہوتی ہیں, دوسرے آرگن کے لیے خراب ہوتی ہیں. غلطی کوئی میرے کو بھی ہو گئی سی. اچھا, وہ کیسے؟ ایک مریض دا 3 سال تو نک بند سی, اچھا, میں انہوں نمک والا پانی پیا, نک تے نہیں کھلیا, وہ تے کان کھل گئے. وہ کیسے؟ بلڈ پریشر دی وجہ تو وہ ناڑ پاڑ گئی. ڈاکٹر صاحب یہ بڑے کام کر چکے ہیں, ایک بندے کا خون بند کرنا سی اور دل بند کر دیتا. اب دیکھیں جو کڈنی کے مریض ہوتے ہیں, اگین اپنے ڈاکٹر سے پوچھ لیں, اگر وہ غذائیں استعمال کریں جن میں سوڈیم کم ہے, کڈنی کے لیے اچھی غذائیں ہیں جو کڈنی کی ہیلتھ کے لیے اچھی ہیں. اچھا جناب ڈاکٹر وسیع شاہ صاحب, وہ غذائیں تجویز بھی کر دیں. مثلا سیب کا استعمال کریں, کڈنی کے لیے بہت اچھا ہے. اے سارے مریضاں نوں غور نہ ویکھو, انہاں دی شکل تو لگدا کسی نے سیب استعمال کیتا. سیب میں اینٹائی انفلیمیٹری کمپاؤنڈز ہوتے ہیں جو بہت اچھے ہوتے ہیں کڈنی کے لیے, اور سوڈیم کم ہوتا ہے. یہ تو ہو گئی نا ایک دوائی. شملہ مرچ, ہاں جی, بیل پیپر. ایک کتاب تسی لکھ دے کیوں نہیں میرے نسخے. شملہ مرچ بہت اچھی ہے کڈنی کے مریضوں کے لیے, جو بیل پیپر جسے کہتے ہیں. یہ مینوں آندے سن بازو تے لالا, زخم تے لالا. اب شملہ مرچ میں وائٹامنز, منرلز اور فائبر بھی ہوتا ہے. چھوٹا قیمہ ہوئے تو کیا بات. اور گوشت کا کم سے کم استعمال کریں. اچھا میں ہاں, کڈنی کا اگر مرض کسی کو لاحق ہے, گوشت کم کر دیں. پائیا لے لوں. ادھر آندے نے کھا ایسی تو صحت مند آدمی کو بھی اگر اپنے کڈنیز کی فکر ہے اور چاہتا ہے کہ تادیر وہ 2 کمرے پوالوے اندر صحت مند رہے, تو بہت کم مقدار میں گوشت کھانا چاہیے. اسی طرح سے بند گوبھی, وہ کڈنی کے مریضوں کے لیے یہ تو بھی گوشت ہوئے تو کیا بات. اور گوشت کم کھانا ہے. مرشد میرا علاج تسی کرو, مینوں تے فضول جہا لگن ڈے. پاگل تو نہیں ہوا, بے وقوف آدمی, جاہل نہ ہوئے دے. میں تو آپ سوچ رہے ہیں اپنا علاج انہوں کو کراؤں. اسی طرح لہسن کا استعمال کریں آپ. کدھر جی لہسن, لہسن کیوں دے جی, گارلک, تھوم. ہاں تھوم, لہسن. تھوم کو نا تسی لہسن کیا ہے. وہ اردو میں لہسن کہیں گے, پنجابی لہسن کہہ لویں گے. مگر اگین لہسن کے اثرات جو ہیں وہ کڈنی کے لیے اچھے ہیں, مگر کچھ اور آرگن جو ہیں وہ اس سے متاثر ہو سکتے ہیں, تو اس کے لیے بھی آپ ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں. اچھا میں نے بھی کوئی ایک ترکیب دس دیو. میں کیوں بتاؤں, میں ڈاکٹر ہوں کیا؟ انہوں نے دس رہے, نہیں, وہ علاج تو آپ کریں گے, میں نہیں کرنا. جیسے گردوں کی صحت کے لیے ضروری ہے, اگین ڈاکٹرز یہ بتاتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو ہائیڈریٹڈ رکھیں, پانی زیادہ سے زیادہ پئیں, تو گردے آپ کے تگڑے رہتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب اس کی باتیں تو ختم ہی نہیں ہونی, تو مریضوں کو تو چیک کر لے. میرا ہی دل نہیں کر رہا مریضاں چیک کر, میرا دل کر رہا ہے جو تو نسخے دسے رہے پہلے میں دے زماواں. اوہو, چلو لیٹو سارے, ڈاکٹر صاحب راؤنڈ تے آ رہے ہیں, لیٹ جاؤ, آواز نہ آئے کسی دی, بس چپ. صاحب آؤ میرے جی میں درد ہے. ڈاکٹر صاحب جی کٹ کے دکھاؤ, جی کٹ کے دکھاؤ. کیوں جی, میری بیٹی تو نا سلونی ہے جناب, یہ تو مسئلہ کی ہے. ذہنی توازن ذرا ہل گیا جی جناب. اوئے ہوئے, اچھا بیٹا سانس لو, اور سانس لو, اور سانس لو بیٹا, اور ابو کی طرف منہ کر کے سانس لو, اور ابو کو اڑا دو. مسئلہ کیا ہے ان کا؟ یہ میں نے بھی نہیں پتا. بس جی جوان بچی ہوگی ہے جی, جوان نہیں ہوگی, ماشاءاللہ کافی جوان ہوگی بچی. اجے تک ذہنی طور تے بچپنا نہیں جی کیا تھا. کیا کہتی ہے؟ مینوں کہندی ہے کہ میں پیدا کیوں کیتا ہی تو دنیا چ اتنے مسائل نے میں برداشت نہیں کر سکتی. اور بیٹا جلدی تو آئی نا, مسائل بد گئے, لوگوں کو رستہ نہیں ملتا, لوگوں کو خوراک نہیں ملتی, اچھی کھلی آب و ہوا نہیں ملتی. یار یہ تو خیر ایک ناشکرہ پن ہے, اور ان مسائل سے نبرد آزما ہونا, ان سے لڑنا, یہی زندگی کا حسن ہے نا. پلٹنا, جھپٹنا, جھپٹ کر پلٹنا,
اس سے جو لہو گرم ہوتا ہے وہ لہو کا گرم ہونا ہی تو زندگی ہے. کیسا ہی کوئی گل ہی انہوں پٹھی سیدھی کرتا ہے بس. مگر دنیا میں عجیب عجیب اس حوالے سے واقعات ہوتے ہیں. ہمارے ہاں تو جو شرعی معاملات ہیں ہم ان کو پیش نظر رکھ کر اور پھر زندگی گزارتے ہیں نا. مگر ویسٹ چونکہ زندگی کو اب اور طرح سے دیکھتا ہے، بیشتر ویسٹ. تو ابھی برٹن میں ایک لڑکی نے کیس کیا اپنے ڈاکٹر پہ، اچھا جی. اور لڑکی کی عمر ہے 20 سال. اوہ ہو. ایوی اس کا نام ہے، اور وہ ایک بہت ہی یعنی کہ پیچیدہ مرض میں مبتلا ہے. کیا پرابلم ہے ایوی کو سر؟ بھئی ان کی کمر میں شدید پرابلم ہے. ابھی اتنا پرابلم ہے کہ نقل و حرکت میں اس کو پرابلم ہوتی ہے. اور ایوی کا مقدمہ یہ تھا کہ یہ بات، یہ جو ایوی جب دنیا میں آئی ہیں، اب وہ 20 سال کی ہے، جب وہ یعنی کہ دنیا میں نہیں آئی تھیں تو ایوی کا یہ کہنا ہے کہ الٹرا ساؤنڈ میں ہی ڈاکٹرز کو پتہ لگ گیا تھا کہ ایوی جب پیدا ہوگی اس کی کمر میں یہ پرابلم ہوگا. تو ایوی کا مقدمہ یہ ہے کہ اس کے ڈاکٹرز نے اس کے والدین کو یہ بات بتائی نہیں. مگر ایوی کا یہ کہنا ہے کہ اگر اس کے والدین کو پہلے پتہ لگ جاتا کہ یہ بچی جب دنیا میں آئے گی اور اسی مرض کے ساتھ اسے زندگی گزارنی ہوگی، تو اس کو دنیا میں آنے سے پہلے ڈیلیٹ کر دیتے. وہاں تو اس طرح سے خدا پہ ایمان نہیں ہے. تو ایوی نے کہا کہ دنیا میں آ کر جو تکلیفیں میں نے سہی ہیں وہ اس ڈاکٹر کی وجہ سے سہی. ہمارا تو ایمان ہے نا کہ آخری سانس تک بھی انسان کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ صحت دے سکے. آمین. بے شک. اور زندگی اور موت صرف اس کے اختیار میں ہے. انسان کسی بھی صورت میں یہ فیصلہ نہیں کر سکتا جان لینے یا جان دینے کا. بے شک. ہمارا یہ ایمان ہے. مگر اس کا یہ ماننا ہے، ایوی کا یہ ماننا تھا کہ ڈاکٹر کی غفلت کی وجہ سے میں دنیا میں آئی اور اس وجہ سے میں نے ساری تکالیف سہی، اور عدالت نے ایوی کے حق میں فیصلہ دیا. ہوگی عدالت بھی انہوں نے اپنی ہیں. اور مقدمہ جیتنے پر آپ کو پتہ ہے ایوی کو کتنے پاؤنڈز ملیں گے؟ کنے؟ لاکھوں پاؤنڈز. اچھا ایوی نے صرف پیسے کی ضرورت تھی، ایوی نے پنگا نہیں لیا. ڈاکٹر بیٹی، ہاں جی. میری کمر کے موڑوں میں بڑی درد ہو رہی ہے. مجھے لگتا ہے مجھے ایوی والی بیماری ہو گئی ہے. ایوی نے تو لیا سی لکھا پاؤنڈ، تو 50 روپے کی دوائی لے دے آرام کر. بیٹا ہاں جی. یہ معاملات وہ دوسرے ورلڈ کے ہیں. ہمارے معاشرے میں، ہمارے کلچر میں اس چیز کی اجازت نہیں ہے. اچھا. یہ ہو جا مریضوں کو ٹکر بھی مار دوں. چچو ذرا اٹھنا، میں مریض چیک کر جی لوں. جی جی ڈاکٹر صاحب. اے ڈاکٹر صاحب میرے معدے میں بہت درد ہے. لو جی اس مریض دا میدا میں خرد بھی نہ کے چیک کیتا من نہیں ملے. اٹھ کے بیٹھ. اے ڈاکٹر صاحب اج 20 دن ہو گئے اٹھائی بٹھائی جا رہے ہو. مینوں دسو میرے معدے وچ کی مسئلہ ہے؟ میں سوچیا شاید اٹھن بیٹھن نہ ٹھیک ہو جائے. آپ نے ایکس رے وغیرہ نہیں کرایا؟ ادھر ایکسرا آندا ہی نہیں. الٹرا ساؤنڈ کرواتے؟ کتوں کرائی شاہ جی؟ دسیا مشین خراب ہے. تو ڈاکٹر صاحب پھر علاج کیسے کریں گے اس کا؟ دیکھو جی جب 4-5-6 لوگ مل کے دعا کریں گے شاید ٹھیک ہو جائے. ڈاکٹر صاحب جہو جی شکایتاں کردا نا مینوں لگدا اینوں السر ہے. السر. ہاں ہاں. ایچ پائلوری کا ٹیسٹ کرائیں اس کا. ہاں جی. ایچ پائلوری کا. ایچ پائیولی کہنے ایک پل نہیں اور کوئی حل نہیں. پائیولی انڈوسکوپی کروائیں. جی یہ بڑا کمزور مریض ہے. ادھر ادھر کیمرہ نہیں جا رہا. ادھر ادھر میں کیمرہ پایا ادھر پانی پہ بڑی تگو دو تو بعد ادھر ادھر کیمرہ پایا. ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਡੋਰੀਮੋਨ ਚੱਲਣ ਡਿਆ ਸਨ. ہوں کیمرہ تے پہ گیا. کیمرہ مین میں اندر جا کے گالاں کڈن دیا. ناظرین اسٹے ود اس. تھوڑے دیر وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں زبردست. ویلکم بیک ناظرین. زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. وقت ہوا ہے ہمارے سیگمنٹ کا جس کا نام ہے ہو بہو. ਉਹ ਤਾਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਖਲੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕਰਿੰਦੇ? ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਅੱਜ ਲੱਤ ਸੁੱਤੀ ਹੈ. ਲੱਤ ਨਹੀਂ ਸੁੱਤੀ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਅਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਨਿੱਕਰ ਹੀ ਪਾਈ ਹੀ ਹੈ. پھر آپ دونوں کی تسلی تو کراؤں نا میں. ٹھیک ہے. تم لوگ نے جینے نہیں دیتے. شاہ جی آستینیں چڑھا رکھی ہیں آپ نے. ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਪੇੜਾ ਮਾਰਨੀ. اور کوئی عیب جو مجھ میں ڈھونڈنا رہ گیا ہے وہ بھی نکال لیں. کیا جی آپ کام کریں آستین کے کوکب بولتے رہتے ہیں. آج آپ کی اردو بڑی سلیس ہے. کسے سلیس کے بچے. آپ کو پتہ ہے کوکب کسے کہتے ہیں؟ تمدار تھے نو. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جب جو بات آپ نے کی نا وہ تو تعریف میں آئے گی نا. آستین کے کوکب جو ہے محاورہ فٹ کیا، مگر یہ تو توصیف میں آئے گی نا. آپ نے سنا نہیں وہ جن کے ہوتے ہیں خورشید آستینوں، آستینوں انہیں کہیں سے بلاؤ بڑا اندھیرا ہے. بڑا اندھیرا. یہ تو توصیف کر دیا آپ نے کوکب صاحب کی. اچھا جی. آپ کو پتہ ہے شعر کس کا ہے؟
اس کا شری सागर सिद्दीकी साहब का। ये पूरी गजल ही बड़ी कमाल है। चिराग तूर जलाओ बड़ा अंधेरा है, बड़ा अंधेरा है। अभी तो सुबह के माथे का रंग काला है, अभी तो सुबह के माथे का रंग काला है, अभी फरेब न खाओ बड़ा अंधेरा। साढ़े को लिए अगे सारे काले। और सागर साहब की इस गजल को मेहदी हसन खान साहब ने क्या गाया था, लाजवाब। शायरी ये गजल तो आपकी भाभी को भी बहुत पसंद है। हाँ जी, वो कह रहे होते हैं अभी करीब ना आओ बहुत अंधेरा है। बड़ा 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 अच्छा जी, बड़ा और बहुत च की फर्क? बेसिक भाभी ने ना बचन की कोशिश की, अंधेरे को नहीं इन्हों को। वो तो मुझसे अक्सर फरमाइश करती हैं कि कौकब वो बाहर दफा हो जा। नहीं, वो अक्सर ये फरमाइश करती कि कोकब मेरे मत्थे ना लगे। वो शायरी वो कहती हैं कि वो मुझे अंधेरे वाली गजल सुनाओ। इन्हां दोवां जियां दी वजह तो घंटा घंटा बत्ती जाती है। यार वैसे बात चली रही है, वो मिसरा भी इसमें बड़ा कमाल है। जरा नकाब उठाओ बड़ा अंधेरा। अंधेरा कुछ लोगों का चेहरा वाकई ऐसा रोशन होता है कि नकाब उठाएं तो पूरी महफिल जगमगा उठे। ते जे महबूब पाशेर का होवे। मैं आपको एक बात बताऊं, महबूब अगर किसी शख्स का कोई महबूब है, हाँ, और जैसे गालिबन अशफाक साहब ने कहा था ना कि महबूब कौन है, जिसकी ना भी आपको हाँ लगे, वो आपका महबूब। ऐसा महबूब भले अगर उसका रंग जो है वो स्याही क्यों ना हो, आपकी जिंदगी रोशन कर देगा। ऐसे करेगा कि आप याद रखें। आपको ऐसे ही लगेगा जैसे महफिल में सितारे जगमगा रहे। अच्छा, आशिक ना ज्यादातर अन्य हो जाते हैं। मुझे याद ही आ गया जो बात आपने की ना, बड़ा अच्छा जुमला। लोग भी यार वैसे जुमला लगाने वाले सब कॉन्टिनेंट में भी बड़े बड़े कमाल के लोग। तो जिस ज़माने में लता बड़े उरूज पे थी ना, उस ज़माने में एक गायिका को इंडिया में दो म्यूज़िक डायरेक्टर थे, वो बहुत उसे प्रमोट कर रहे थे, और लता जी के मुकाबले में कोई मैच ही नहीं था। लक्ष्मीकांत प्यारेलाल वाली जोड़ी थी या कल्याण जी आनंद जी वाली जोड़ी थी गालिबन। अब इन जोड़ी में से किसी एक को उस खातून से इश्क हो गया। वो थी बेसुरी, बाकायदा ही नहीं कि आप वो गाने सुने, जो कुछ गाने गवाए वो सुने नहीं जाते आपसे पुराने, और वो उसको प्रमोट करते थे, उससे कुछ फिल्मी गाने भी गवाए उन्होंने, बेसुरी थी। किसी मंचले ने क्या जुमला कहा, उसने कहा हम सुनते आए थे कि इश्क अंधा होता है, आजकल बहरा भी होता है। तो बढ़ते हैं आज के पहले कॉपी गाने की, और ये ताज़ा ताज़ा वारदात है। जी जी बिल्कुल ही ताज़ा, बल्कि इतनी ताज़ा कि गालिबन जब ये शो ऑन एयर जाएगा तो जिस फिल्म में वारदात डाली गई है वो शायद रिलीज भी ना हुई हो। और मेरे ख्याल में बेशतर लोग जानते ही होंगे आजकल, चूँकि कंट्रोवर्सी भी उस पर बन गई है। जब ये गाना भारत में कॉपी किया गया तो पाकिस्तान के जिस सिंगर का, हमारे तो बड़े करीबी दोस्त हैं जिनका ये गाना है, उन्होंने इस पर एतराज़ उठाया। तो जिन्होंने कॉपी किया था भारत में, उन्होंने कहा जी हमने इसके राइट्स ले लिए थे। अबरार के गाने नच पंजाबन की बात हो रही है, ताज़ा ताज़ा उन्होंने कॉपी किया। तो पहले ज़रा कॉपी गाना सुन ले, फिर आकर इस पर मजीद बात करते। ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ पैर में दिया गया। ਗਾਣਾ ਤੇ ਵੇਖ ਫੁੱਲ ਕਾਪੀ ਕਰ ਲਿਆ। हाँ फुल कॉपी कर लिया। अब से तकरीबन 20-21 बरस पहले इसे प्रोड्यूस किया था अबरारुल हक साहब ने, और मुझे याद है जब ये रिलीज़ हुआ तो फिर इस पर बड़ी, उस ज़माने में भी कंट्रोवर्सी खड़ी हुई थी, मगर वो हमारे मुल्क के अंदर थी। तो एतराज़ ये था कि भाई इसके बोल ऐसे हैं जो मुनासिब नहीं है। काज़मी साहब ने उस पर कॉलम लिख दिया, वो और मामला जो था वो जिसे कहते हैं कि उसको हवा मिल गई। मगर फिर अबरार की क्वालिटी ये है कि इस लफ्ज़ पंजाबन को अबरार ने मजाजन से बदल दिया था। ताज़ा ताज़ा ये इंडिया में कॉपी किया गया है। सभी जानते हैं कि अनिल कपूर इस फिल्म में है, वरुण धवन इस फिल्म में है, करण जौहर ने इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है, और म्यूज़िक डायरेक्टर के तौर पर अबरारुल हक की जगह तनिष्क बागची का नाम उन्होंने दिया हुआ है। तो बहरहाल अबरारुल हक ने यहाँ से शोर मचाया। इब्तिदा में करण जौहर वगैरह का पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि हमने इसे कॉपी किया है, मगर कॉपी राइट्स के तहत कॉपी किया है। अबरार ने गालिबन किसी ब्रिटेन की कंपनी को इसके राइट्स बेचे थे, उन्होंने उनसे ले लिया। मगर ताज़ा तरीन डेवलपमेंट इसमें यह है कि अबरार का कहना है कि ऐसा नहीं है। तो बहरहाल आगे जो मामला होगा वो सामने आ जाएगा। अब जब ये शोर मचा है तो उसके बाद जो प्रोड्यूसर है करण जौहर, उन्होंने अबरारुल हक का नाम भी दिया है प्रोमोज वगैरह में। तो पैसे नहीं दिए। मैं आखिरी जो खबर देख रहा था ना वो ये है कि अबरार साहब ने अभी दावा किया हुआ है अरबों रुपए का उन्होंने। आओ कहते नानू गोली मारे पैसे दो। तो बहरहाल देखते हैं कि इस केस का क्या अंजाम होता है, मगर हम तो ओरिजिनल गाने का लुत्फ लेना जी। तो आइए सुनते हैं अबरार का ओरिजिनल गीत जो तकरीबन 20 बरस पहले प्रोड्यूस किया गया था, बल्कि 21 बरस पहले प्रोड्यूस किया गया था, और इस गाने का टाइटल था
थोड़ा जिहा म्यूजिक नु दे दियो पंजाबी टच जी। आइए ओरिजिनल गाना सुन। ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਾਮੂ ਦੇ ਵਿਆਹ 'ਚ ਇਸ ਗਾਣੇ ਤੇ ਇੰਨਾ ਨੱਚੀ ਓਏ ਹੋਏ ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਨੂੰ ਤਲਾਕ ਹੋ ਗਈ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਬਿਨਾ ਨੱਚਣ ਲੱਗਦੀ ਮਾਮੂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਵਿਆਹ ਨੂੰ ਸਾਲ ਹੋਇਆ ਠਹਿਰ ਜਾ। शाह जी वैसे अच्छा कॉपी तो नहीं किया उन्होंने। मैं इससे एग्री करता हूँ, बिल्कुल ठीक कह रही हैं। ग्लैमराइज बहुत है कि उसकी पिक्चराइजेशन जो है, लाजवाब है, इतने बड़े बड़े स्टार्स हैं, मगर जो डायलेक्ट, जो लहजा जिस तरह से अबरार ने उसे परफॉर्म किया था, उसके पास भी नहीं। नदीम शमन होते तो सब ज्यादा अच्छा कॉपी करते। शाहिद साहब आपको 5,000 रुपए इनाम है। नाज़रीन स्टे विद अस, छोटे से वक्फे के बाद वापस आते हैं। आप देख रहे हैं जबरदस्त। और इनाम तो उन्होंने नदीम शरवन ने भेजे है। वेलकम बैक नाजरीन, ज़बरदस्त में एक बार फिर खुश आमदीद। वक्त हुआ है न्यूज़ एंड वायरल वीडियोज़ के कोलाज का, और जो पहली खबर मैंने प्रोग्राम में शामिल की है वो खबर है जिसने पिछले दिनों पूरे पाकिस्तान को ही उदास कर दिया, और वो डॉक्टर आमिर लियाकत साहब के हवाले से है, उनकी रहलत के हवाले से। अल्लाह ताला ने गरीक़ रहमत फरमाए। आमीन। हर शख्स गलतियाँ करता है, उनकी जो इंसानी गलतियाँ थीं, जो कोताहियाँ थीं, उनसे दरगुजर फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनके लिए अगला सफ़र आसान फरमाए। आमीन। और जो उनके लवाहिकीन हैं, अहले खाना है, उनको सब्र जमील अता फरमाए। आमीन इलाही आमीन। वैसे शदी आपका क्या ख्याल है, डॉक्टर आमिर लियाकत की डेथ की क्या वजह हो सकती है? देखिए हनी भाई, बात ये कि पोस्टमार्टम तो हुआ नहीं, तो अब अल्लाह ही जाने की असल वजह क्या है। मगर चूँकि डॉक्टर साहब की बहुत सारी ज़िंदगी ऐसी थी जो टेलीविज़न की वजह से, सोशल मीडिया की वजह से बहुत सारी ज़िंदगी सामने थी हमारे, तो लगता ये है कि बहुत ज़्यादा यानी कि गैर मामूली ज़हनी दबाव का शिकार थे। तो कहीं ना कहीं हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कहीं ना कहीं उनके अल्लाह को प्यारे हो जाने में उस ज़हनी दबाव का बहुत दखल था। हम सब जानते हैं कि डॉक्टर साहब बहुत ज़हनी तौर पे डिस्टर्ब थे, कुछ कि माजी करीब में जो उनकी ज़िंदगी रही। मैं इस वक्त देखिए इस पर कोई भी तबसरा करने से गुरेज करूँगा, और यही दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हर शख्स की जो गलतियाँ हैं, कोताहियाँ हैं, मुझ समेत, आप समेत, किसी भी शख्स समेत, चाहे वो मीडिया पे है चाहे नहीं है, अल्लाह ताला उसे, हम सब को इन्हीं के राह रास्त पर चलने की तौफीक अता फरमाए, और हम सब के ऐबों पर पर्दे डाल के रखे। आमीन। मगर यार ये जो हमारी आदत है ना लोगों की ज़िंदगियों में घुसने की और उनकी निजी ज़िंदगियों में ताक झांक करने की, और इतना ताक झांक करने की कि निजी ज़िंदगियां लोगों की बर्बाद हो जाएं, तो आप अंदाज़ा कीजिए कि आज डॉक्टर साहब को इस दुनिया से गए हुए 2 हफ्तों से ज़्यादा हो चुके हैं। सोशल मीडिया उनकी जान छोड़ने पे ही तैयार नहीं। यानी गज़ब खुदा का, कितना आप यार किसी की निजी ज़िंदगी में घुसेंगे। और बेशतर, मैं सबकी बात तो नहीं कर रहा, बेशतर मामलात में हम ये देखते हैं कि निजी ज़िंदगी में घुस के, आप देखें ना, ओवरऑल तो फ़लसफ़ा क्या है, चाहे मीडिया भी हो यार, मीडिया को भी ये कोशिश करनी चाहिए। बस मिसाल के तौर पे आपकी खबर है, कोई हनी साहब की कोई खबर है किसी के बारे में, तो ठीक है मीडिया के लोग हैं, मगर लोगों को जोड़ने की कोशिश करनी चाहिए ना। मगर हम करते क्या, हम सभी उसका हिस्सा हैं, सोशल मीडिया हो, हम हो, कि नमक मिर्च मसाला लगा के इख्तलाफात को हवा देते हैं। वो देखिए जनाब हनी साहब फलां ने आपके बारे में क्या कह दिया, उसके बाद माइक पकड़ के हम फलां के पास पहुंच जाएंगे, देखें जी हनी ने आपके बारे में ये कहा, आप क्या कहेंगे, वो जो कहेगा उसमें मिर्च मसाला लगा के फिर हनी को बताएंगे। क्या करना चाहते हैं हम यार, यानी कि अपनी मकबूलियत, सो कॉल्ड रेटिंग के चक्कर में हम लोगों के घरों को, उनकी ज़िंदगियों को बर्बाद कर देना चाहते हैं। यानी आप अंदाज़ा करें कि किसी की मौत से ज़्यादा अहम हमारे लिए व्यूज़ हैं। गज़ब खुदा का। मेरे ख्याल में शादी हम बेबसी की उस आखिरी तह तक पहुंच चुके हैं कि जहाँ पे अगर हमारे सामने कोई लाश या कोई ऐसा हादसा हो, हम बजाय उसके लिए कुछ करने के, हम पहले मोबाइल निकालेंगे, अपने लिए कुछ करेंगे। जी बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, उसको रिकॉर्ड करेंगे, बिल्कुल दुरुस्त, उसको महफूज करेंगे, बिल्कुल दुरुस्त, वो मर रहा है या मर चुका है, मैं इसकी कोई परवाह नहीं। बिल्कुल दुरुस्त। हमें सिर्फ ये है कि हम ये जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं ये हम सबसे पहले ऑनर कर रहे हैं। बिल्कुल, इसलिए कि उसकी सांसें 10 आए ना आए, 1.5 लाख व्यूज आने चाहिए। जी बिल्कुल बिल्कुल। आपको याद होगा शाह जी, थोड़ी सी कंट्रोवर्सी मेरे बारे में भी हुई थी, जो पिछला मैं एक सेटअप छोड़ के आया था, तो मुझे बड़े लोगों ने बड़ा फोर्स किया कि जी आप कुछ बताएं, आप ये करें, क्या हुआ, ऐसा हुआ होगा।
اس حوالے سے میری کوئی نیگیٹو ویڈیو نہیں آئی ہونی بھی نہیں چاہیے بالکل. اور میں نے سب کو انکار کیا. بات بھی کوئی ایسی نہیں تھی, لیکن کافی ایسے لوگ تھے جنہوں نے اس چیز کو ہوا دینے کی بہت کوشش کی. جی دیکھیے نا, لوگوں نے بڑا مجھے فورس کیا, لیکن میں نے بڑی معذرت ان سے کی اور میں نے کہا بھائی اول تو کوئی ایسی بات ہوئی نہیں, اگر خدا نہ خواستہ ہوئی بھی ہوتی میں کوئی ایسی بات کہہ ہی نہیں سکتا میری زبان. اچھا اب آپ نے جو بات کی ہے نا, یہ بھی بڑی ایک اہم بات ہے. جی جی اب سچی بات یہ ہے کہ آپ نے چونکہ اس کا ذکر چھیڑ دیا ہے, بات ادھر چلی گئی ہے, تو دیکھیں سوشل میڈیا کی ہم نے بات کر لی, میڈیا کی ہم نے بات کر لی, کچھ ذمہ داری ہماری آپ کی یا فرد کی بھی تو آتی ہے نا. جی بالکل بجا کے. آپ اگر اپنے ہر معاملے کو چوراہے پہ لا کے رکھ دیں گے, ہر معاملے کو اگر آپ پبلک میں لے کے جائیں گے, یہ بھی ہمیں خیال کرنا چاہیے. یہ جو ولاگس کے نام پہ روزانہ لوگوں کو بیڈ روم میں گھسا لیتے ہیں, پوری فیملیز کو آپ دکھا رہے ہیں, بھئی جب آپ دکھائیں گے پھر بھی تبصرہ تو نہیں ہونا چاہیے, مگر پھر تبصرہ لوگ کریں گے. بالکل ایسے. یہ لوگوں کو بھی اس کا خیال کرنا چاہیے, چاہے کوئی بھی ہو. اس میں شاہ جی ہر شخص کی اپنی ذمہ داری زیادہ ہے. جی جی جی, وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ بھئی, اردو میں بھی کہتے ہیں, ویسے تو بہت خوشگوار لفظ نہیں ہے, مگر یعنی کہ پوری انسانی تاریخ کا سبق کیا ہے کہ جو آپ کے گھر کے گندے پوتھڑے ہوتے ہیں نا بھائی, اسے چونک میں جا کر نہیں دھویا کرتے. واہ واہ کیا بات, کیا خوبصورت بات. جو ڈرٹی لینن ہے اس کو آپ گھر میں رہنے دیتے ہیں, گھر میں اس کو صاف کرتے ہیں. تو یہ تو کوئی تک نہ ہوا یار کہ اختلافات ہو جاتے ہیں, جھگڑے ہو جاتے ہیں, کیا نہیں ہوتا, مگر اس کا یہ مطلب ہے کہ ٹویٹر پہ, فیس بک پہ, یوٹیوب پہ, ٹی وی پہ آ کے اپنے جو خانگی مسائل ہیں ان کو سیٹل کیا جائے. لیکن اب تو شاہ جی میاں بیوی اپنی پرسنل ویڈیوز جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ جی چڑھا جی, دیتے ہیں. استغفر اللہ استغفر اللہ. آج ہمارا ٹائم ختم ہو گیا, مگر اس پر ہم ضرور بات کریں. خاص طور پہ میں صرف اتنی بات اس پہ کر دوں کہ غالباً 2001 یا 2 میں ہی اس پر ویسٹ میں اس پر قانون بن گیا تھا. ہاں مطلب برٹن میں آپ ایک ریلیشن شپ میں ہیں, وہاں تو 100 طرح کے ریلیشن شپ ہوتے ہیں, میں اس تفصیل میں نہیں جا رہا, مگر آپ ریلیشن شپ میں ہیں, اختلاف ہو گیا, اختلاف کے بعد اگر کسی پارٹنر نے کسی کی کوئی ویڈیو ڈالی جو اس کے پارٹنر کو ڈیمیج کرتی ہے یا اس کی بے توقیری کرتی ہے, تو سیدھا جیل ہے. شاہ جی اتنے کوئی قانون نہیں, ہمارے یہاں FIA کوئی کارروائی نہیں کرتی. حالانکہ دیکھیے اسلامی فلسفہ کیا ہے, لوگوں کے عیبوں پر پردے ڈالو, خدا تمہارے عیبوں پر پردے ڈالو. تو سوائے اس کے کہ جو لوگ یہ حکومتی معاملات دیکھ رہے ہوتے ہیں, یعنی کہ پبلک آفس ہوتا ہے کسی کے پاس, وہ تو ضرور آپ کو کرپشن کر رہا ہے سامنے لائے, مگر نجی جو لوگوں کی زندگیاں ہیں, نجی جو انسانوں کے عیب ہیں, ہر شخص میں ہوتے ہیں. کون یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ وہ ایوب سے خالی ہے؟ کہیں کم کہیں زیادہ پر پردہ ڈالنا چاہیے. واہ. فی زمانہ ہمارا رویہ کیا ہے, اتنا سا کسی میں عیب ہوگا اتنا بتائیں گے, اتنا ہوگا تو اتنا بڑھا کے پیش کریں گے. غضب خدا کا یار, یہ سب سائبر کرائم کے زمرے میں آتا ہے نا. سائبر لاز کو سٹرکٹ کرنا چاہیے, انتہائی سٹرکٹ کرنا چاہیے, اور اس پر عمل درآمد کو یقینی بنانا چاہیے, ورنہ ہنی صاحب آنے والے دنوں میں کسی کی اس ملک میں عزت محفوظ نہیں رہنے والی. ہر آنے والے دن آپ دیکھیں گے کہ لوگوں نے اس کی وجہ سے خودکشیاں کر لی, یہ ویڈیو ریلیز ہونے کی وجہ سے. ہر دوسرے دن آپ کو یہ خبر ملنے والی ہے اگر آپ نے لاز پر امپلیمنٹ نہیں کروایا. زمانہ تھا کہ لوگ طبعی موت مارے جاتے تھے یا حادثاتی موت مارے جاتے تھے, آج کل سوشل میڈیا کی موت مارے جاتے ہیں. واہ واہ واہ. اجازت دیجیے ناظرین, اللہ حافظ.